हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस का और इसी हवाले से जो स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट सामने आई है और उसकी जो तफसीलात हैं। 2014 से इलेक्शन कमीशन में पीटीआई का जो फॉरेन फंडिंग केस है उस हवाले से प्रोसीडिंग्स हो रही थी और इलेक्शन कमीशन की ही जो कायम की हुई स्क्रूटनी कमेटी थी वो इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशंस कर रही थी। ये रिपोर्ट आज मंजर आम पर आई है। मीडिया पर जो अब तक तफसीलात सामने आई हैं उसके मुताबिक स्टेट बैंक ने पीटीआई के 2008 से लेके 2013 तक के जो अकाउंट्स हैं उनको देखा है और उसमें ये दावा किया है कि इस अरसे में पीटीआई को 1 अरब 60 करोड़ रुपए जो हैं उसके डोनेशंस जो हैं वो मिली हैं और इसमें से 30 करोड़ से ज़ायद जो रुपए हैं वो इलेक्शन कमीशन में ज़ाहिर नहीं किए गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 5 सालों में पीटीआई के दौरान के जो हैं 50 से ज़ायद अकाउंट्स जो हैं उनकी तफसील जो है वो इलेक्शन कमीशन से छुपाई गई। अपोजिशन ने जो ये स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट है इसको वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और पीटीआई के ख़िलाफ़ एक नई चार्ज शीट करार दिया है। नवाज़ लीग के बकौल जो ये रिपोर्ट है इस को रोकने के लिए और ये सारी प्रोसीडिंग्स को रोकने के लिए पीटीआई ने बहुत सी एक्सक्यूज़ेस इस्तेमाल की, मगर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चोरी पकड़ी गई है बकौल अपोजिशन और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट की तफसीलात पर अपना मौक़िफ़ भी दे चुकी है। उनका दावा ये है कि रिपोर्ट में 53 नहीं बल्कि 26 अकाउंट्स हैं जो ईसीपी में ज़ाहिर नहीं किए गए और इन 26 में से भी 18 पार्टी अकाउंट्स जो हैं वो गैर फ़ाल हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने यह भी कहा है कि इस रिपोर्ट से ये साफ ज़ाहिर हो गया है कि पीटीआई की कोई फ़ॉरेन फंडिंग नहीं हुई और उन्होंने नवाज़ लीग के कायद नवाज़ शरीफ साहब पर पार्टी अकाउंट्स के ज़रिए मनी लॉन्ड्रिंग करने का इल्ज़ाम लगाया है। नवाज़ लीग अब इस रिपोर्ट को किस तरह देख रही है और किस तरह वो आगे अपनी हिकमत अमली इसकी बेसिस पे बनाएगी, इस पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद एहसन इकबाल साहब, सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम लीग नवाज़, साबिक वफाकी वज़ीर। वेलकम टू द शो सर। एहसन साहब, ऑब्वियसली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का मौक़िफ़ तो सामने आ गया है कि रिपोर्ट जो है उससे घपला साफ ज़ाहिर हो रहा है, पर सर हुकूमत ये कहती है कि फ़ॉरेन फंडिंग का तो कोई केस इस्टेब्लिश ही नहीं हुआ है और ना रिपोर्ट ने ये कहा है। जी देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये जो जुर्म साबित हुआ है इसकी 2 डायमेंशंस हैं। एक तो ये है कि वो तमाम अकाउंट्स के जो स्टेट बैंक ने पकड़े हैं और जिन्हें ईसीबी के आगे, इलेक्शन कमीशन के आगे तहरीक इंसाफ ने ज़ाहिर नहीं किया था, इन अकाउंट्स में करोड़ों रुपए के बाहर से पैसे आते रहे हैं, वो इस्तेमाल होते रहे हैं और वो अनअकाउंटेड फॉर हैं। तो लिहाजा पहली तो उनकी चोरी ये है कि इन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से अपने फंड्स को, अपने अकाउंट्स को खुफिया रखा। और दूसरी बात यह है कि इन तमाम अकाउंट्स के अंदर करोड़ों रुपए के बैरूनी मुल्क से पैसे आए। अब जब ये बात साबित हो गई है कि ये खुफिया अकाउंट थे तो इसका अगला मरहला यकीनन यही है कि इन अकाउंट्स में बैरून मुल्क से किस किस का पैसा आता रहा। आज मैंने सुनी हुकूमत के तर्जुमानों की प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो ये कह रहे हैं कि जनाब हमारा एक बड़ा तफसीली फाइनेंशियल सिस्टम है। स्क्रूटनी कमेटी ने उनके उस फाइनेंशियल सिस्टम पर भी बड़े बुनियादी सवालात उठाए हैं कि जो चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म इनके अकाउंट्स बना रही थी उसने ऐसे प्रैक्टिसेस को अपनाया है कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के ही बरखिलाफ हैं। इसका मतलब ये है कि ये चार्टर्ड अकाउंटेंट से भी अनएथिकल प्रैक्टिसेस करवा के अपने अकाउंट्स की हेरा फेरी को कवर करने की कोशिश करते रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा, मैं समझता हूँ कि वाज़े सबूत आया है। इससे पहले डस्का में इस हुकूमत ने और इस पार्टी ने
پاکستان میں پہلی دفعہ سرٹیفائیڈ الیکشن. احسن صاحب معاف کرے گا سر، آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں، مگر یہاں جو بہت سی کنفیوژن ہے سر وہ یہ ہے کہ فورن فنڈنگ اسٹیبلش کرنا اور اس کے بعد پارٹی کو بین کرنا وہ ایک طرف، کیا اس کے علاوہ بھی کوئی ایسا آپ کے خیال میں قانون کے نیچے جرم ہے فار وچ پی ٹی آئی کین بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل؟ اور پاکستان مسلم لیگ نواز اب کیا دیکھ رہی ہے سر؟ کیا مطلب کہ مقصد اب یہاں پاکستان تحریک انصاف کو فورن فنڈنگ میں بین کروانے، اور کیا آپ کے خیال میں یہاں ثبوت موجود ہے یا کوئی اور آپ لوگ آپشن دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے دونوں چیزیں موجود ہیں. پہلی تو یہ ہے کہ انہوں نے مس ڈیکلیریشن کی ہے، کنسیلمنٹ کی ہے. یہ خود پاکستان کے الیکشن لاز اور جو رجسٹریشن ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹیز کی اس لا کی خلاف ورزی ہے. اس کی سزا تو الیکشن کمیشن ہی متعین کر سکتا ہے کہ وہ انہیں کیا دے گا. لیکن جو ممنوع فنڈنگ ہے سر معاف کریے گا، سوری آپ پھر سے یہاں میری بات ہوئی تھی پاکستان تحریک انصاف جو کیس کو لوگ ہینڈل کرتے رہے، بقول ان کے زیادہ سے زیادہ پیسے جو ہے وہ سیز ہو جائیں گے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا. کیا آپ اس سے اتفاق کریں گے؟ نہیں، میں اس سے بالکل اتفاق نہیں کرتا. جو ممنوع فنڈنگ اگر ان کی ثابت ہوتی ہے کہ ان کے اکاؤنٹس میں ایسے لوگوں نے پیسہ دیا ہے جو غیر ملکی شہری ہیں یا بیرون ملک تنظیموں نے پیسہ دیا ہے جو کہ پاکستان کے آئین اور قانون کے خلاف ورزی ہے، تو اس کے بعد اس پولیٹیکل پارٹی کی رجسٹریشن کینسل ہو سکتی ہے، چونکہ یہ پاکستان کے آئین اور قانون کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے. کوئی پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی غیر ملکی فنڈنگ نہیں لے سکتی. اور اکبر بابر صاحب نے اس کے ثبوت نہ صرف الیکشن کمیشن کو دیے بلکہ میڈیا کے اندر موجود ہیں. سب میڈیا کو انہوں نے کاپیاں دی ہیں کہ بھارت کی طرف سے کون سی فنڈنگ آتی رہی، اسرائیل کی حمایت کے لابیز سے کہاں کہاں عمران خان صاحب فنڈز لیتے رہے. تو اگر یہ بات درست ہے کہ یہ ایسے ذرائع سے پیسے لیتے رہے جو غیر ملکی شہری ہیں، اور بالخصوص ایسے لوگ کہ جن کا پاکستان دشمن ہونا بھی ثابت ہے، تو پھر پی ٹی آئی کی رجسٹریشن یقیناً کینسل ہو سکتی ہے. سر یہ بتائیے گا کہ فورن فنڈنگ کو ڈیفائن کس طرح اب کریں گے؟ بیکاز اس کا پروسیس بھی تو بہت لمبا ہے. پہلے الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہوگا، پھر حکومت کے پاس معاملہ جائے گا، پھر سپریم کورٹ کے پاس جائے گا. سو دیر ہیز ٹو آلسو بی سم انڈرسٹینڈنگ کہ ہم فورن فنڈنگ کیا ایک صرف انڈیویجول سے لنک کریں گے یا کسی غیر ملکی حکومت سے لنک کریں گے؟ کس طرح اس کا فیصلہ کیا جائے گا؟ دیکھیے اس میں لا بہت واضح ہے. اگر پی ٹی آئی نے کسی غیر ملکی شہری سے، غیر ملکی تنظیم سے یا غیر ملکی حکومت سے کوئی فنڈنگ کی ہے تو اس نے پاکستان کے آئین کی خلاف ورزی کی ہے. ہم نے اس سے پہلے دیکھا ہے کہ کئی تنظیموں کو کالعدم قرار دیا گیا ہے چونکہ وہ بیرونی ان کی طرف مداخلت یا بیرونی فنڈنگ کے الزامات لگتے ہیں، اور یہ کوئی ملک بھی اجازت نہیں دیتا کہ اس کی داخلی سیاست کے اندر اس طرح بیرونی مداخلت ہو. آج میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو استعفیٰ دینا چاہیے. جو مسٹر کلین تھے، جو مسٹر ٹرانسپیرنٹ تھے، وہ سب سے زیادہ نان ٹرانسپیرنٹ آئے ہیں. اور ایک بات میں عارفہ ضرور کہنا چاہوں گا، وہ یہ کہ اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ یہ فورن فنڈنگ. اگر آپ عمران خان صاحب کے ٹیکس ریٹرن جو آئے ہیں وہ دیکھیں، 2 سالوں کے اندر ایک شخص کا ٹیکس 1 لاکھ سے 1 کروڑ ہو گیا. ان کی پارٹی سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ بتائیں عمران خان صاحب کا بزنس کیا ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں ہے. یعنی کہ آپ کا 1000 گنا ٹیکس بڑھ گیا حکومت میں آنے کے بعد، اور آپ کے لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ آپ کاروبار کیا کرتے ہیں، آپ پیسے کہاں سے کماتے ہیں، آپ تحفے لیتے ہیں باہر سے. آپ ان کی لسٹ بتانے کے لیے تیار نہیں ہیں، اپنے کاروبار کی تفصیل بتانے کے لیے تیار نہیں ہیں، بیرونی فنڈنگ کی تفصیل بتانے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ میں ہوں مسٹر کلین. یہ تو موسٹ ان کلین ہے آپ. نہیں سر، یہ بالکل آپ ایز اے سیڈ، اور یہ بہت سی تنقید اس حوالے سے حکومت پہ ہوتی بھی رہی ہے، عمران خان صاحب پہ بھی ہوتی رہی ہے اور ہوگی بھی صحیح. بٹ لیگلی لگتا ہے کہ شاید یہ اتنا آسان نہ ہو جتنا اپوزیشن سوچ رہی ہے. یہ فورن فنڈنگ کو اسٹیبلش کرنا، فورن فنڈنگ کو لیگل ٹرمز میں، اور پھر جماعت کو بین کرنا. کیا آپ کے خیال میں کیا، اور میں یہ سوال سر اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ یہ بھی تو بات ہے کہ شاید اپوزیشن کی کچھ جماعتیں یہ بھی
सोच रही थी कि इससे आसान होगा कि अब उनकी डिस्क्वालिफिकेशन के लिए केस बनाया जाए देखिए अगर ये 62-63 के नीचे, तो ये मैं पूछना चाह रही थी कि क्या आप लोग इस तरह की कोई थिंकिंग है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में? अगर ये 2017 होता और इस तरह का केस मुस्लिम लीग नून के खिलाफ निकला होता तो आप देखती कि खड़े पैर मुस्लिम लीग नून भी कलअदम हो गई होती और उसके लीडर भी कलअदम हो गए होते। मगर बदकिस्मती ये है कि हमारे लिए कानून और था, इमरान खान साहब के लिए कानून और है। इन्होंने तो बल्दियाती इदारों को भी 7 महीने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पाँव के नीचे रोंदा और इनसे कोई पूछने वाला नहीं है कि आपने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की हुक्म अजूली कैसे की है। तो ये बात आपकी दुरुस्त है कि ये बहुत चहेते हैं, लाडले हैं, इनके साथ कानून कैसे पेश आएगा ये हम नहीं समझ सकते। लेकिन अगर कानून फेयरली अप्लाई हो तो सर, बट ये कानून आप किसको कह रहे हैं? इलेक्शन कमीशन की बात कर रहे हैं या जुडिशरी की बात कर रहे हैं? ये कानून कौन है जिसको आप कह रहे हैं जिसके लिए लाडले हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले? मैं तो ओवरऑल सिस्टम रियासत की बात कर रहा हूँ कि रियासत जो है वो अपना कानून लागू करने में यकसा पैमाना नहीं रखती। आप अंदाजा कीजिए कि एक हुकूमत, सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसले को 7 महीने तक वो रोंद के रख दे और उसे कोई पूछने वाला नहीं। यहाँ पर यूसुफ रजा गिलानी साहब को खड़े पैर इसलिए नाअहल कर दिया गया था कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के कहने पे खत नहीं लिखा था। और यहाँ पंजाब के बल्दियाती इदारे बहाल हुए, 7 महीने उनको किसी ने बहाल नहीं किया, उस फैसले की धज्जियां उखाड़ दी, कोई पूछने वाला नहीं, किसी ने बुलाया तक नहीं उस्मान बुज़दार और इमरान नियाजी को अदालत में आके जवाब दो ये कैसे हो रहा है। तो सर फिर मैं आपकी बातों से तो यही समझ रही हूँ कि ये आप ऑब्वियसली इसको पॉलिटिकली तो इस मामले को बहुत इस्तेमाल करेंगे, मगर हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से कोई ये तवक्को ना रखें कि आप लोग इस केस को सुप्रीम कोर्ट में लेके जाएंगे या कोई लीगल ऑप्शंस पे गौर करेंगे? हम इस केस को पूरा फॉलो करेंगे और अदालती निज़ाम का इम्तिहान लेंगे कि क्या वो कानून जो हम पे लागू किया गया था गलत लागू किया गया था। अब जबकि ये चोरी पकड़ी गई है तो पीटीआई और इमरान खान के ऊपर वो कानून कैसे लागू होता है। बिल्कुल सही सर, वक्त कम है बट आज एक और भी अहम खबर सामने आई थी। एक मुबैना ऑडियो सामने आई है मरियम नवाज साहिबा के हवाले से, एक मीडिया ग्रुप का जिक्र हो रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का सर उस पर क्या मौक़िफ़ है? वी वुड लाइक टू नो वेरी क्विकली। मैंने वो ऑडियो सुनी है। वो ऑडियो ना किसी मीटिंग की है ना किसी फोरम की है, वो बज़ाहिर एक प्राइवेट कॉन्वर्सेशन है और उसके मदरजात में भी मुझे कोई ऐसी काबिल एतराज़ बात नहीं लगी। अलबत्ता मुझे जो एतराज़ है वो ये है कि इससे ये ज़ाहिर होता है कि हुकूमत लोगों की निजी गुफ्तगू टेप कर रही है और उसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रही है। बट ये जिस जमाने की ऑडियो टेप है उस जमाने में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में नहीं थी, प्रॉबेबली आपकी हुकूमत थी। ये अगर किसी ने जिसने की है इस बात की इंक्वायरी होनी चाहिए कि वो कौन लोग थे कि जो निजी गुफ्तगू को रिकॉर्ड कर रहे थे और उस निजी गुफ्तगू को अब इस मौके के ऊपर मंजर आम पे लाने का मकसद क्या है। बज़ाहिर ये गुफ्तगू एक दिन पहले लाई गई थी कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के कमेटी के फैसले को डिफ्लेक्ट किया जा सके, लेकिन उसे मीडिया ने पिक नहीं किया चूंकि वो गैर अहम थी और पीटीआई कामयाब नहीं हुई इस साजिश में। आज जो सबसे बड़ा इशू ज़ेरे बहस है वो फॉरेन फंडिंग केस में इमरान खान और पीटीआई का वो मेकअप जो उन्होंने दयानतदारी और ईमानदारी का रखा था वो धुल गया है और उनका असल चेहरा आया है कि उन्होंने करोड़ों अरबों रुपए बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के फ्रॉड किए हैं। मैं ओवरसीज पाकिस्तानी से हमदर्दी करता हूं और उनसे कहता हूं कि वो अपना मुतालबा करें कि इमरान खान उनको जवाब दें कि उनके पैसों को इन्होंने कहाँ इस्तेमाल किया, क्योंकि कमीशन को तो हिसाब नहीं दिया। सर बिल्कुल सही। जस्ट टू क्लैरिफाई, तो आप यानी कि कंफर्म करें कि ये ऑडियो जो है वो सही है और मरियम नवाज साहिबा और परवेज रशीद साहब की आवाज ही है। आपको एतराज इस बात पे है कि ये रिकॉर्ड किसने की और ऑब्वियसली प्राइवेट कन्वर्सेशन? मैंने तो जो सुनी है इससे कता नजर कि वो सही है या नहीं है, उसमें जो गुफ्तगू है मुझे कोई काबिल एतराज नहीं लगी। हर वो इदारा जो मीडिया से
وابستہ ہوتا ہے یا سٹیک ہولڈر ہوتا ہے. اگر کوئی کسی کمپنی کا ڈائریکٹر پبلک ریلیشن ہو, وہ بھی اسی قسم کی گفتگو کرتا ہے کہ میڈیا ہم سے ہاسٹائل ہے یا فیوریبل ہے. مریم نواز صاحبہ کس کیپیسٹی میں یہ ڈسکس کر رہی تھیں یا کہہ رہی تھیں کہ میں جیو نیوز سے پوچھوں گی پروگرام کے بارے میں؟ ہر یہ بحث وہ ہے کہ جو ہر پولیٹیکل ورکر ہر روز اپنی بیٹھک میں بیٹھ کے ہر ٹی وی پروگرام کے بعد کرتا ہے. تو یہ کوئی ایسی بحث نہیں ہے, کوئی ایسی گفتگو نہیں ہے جو قابل اعتراض ہے. یہ تو ہر روز ہر شام ہر بیٹھک پہ ہر پولیٹیکل ورکر یہی بحث کر رہا ہوتا ہے کہ اس پروگرام میں کس نے کس قسم کی رائے کا اظہار کیا, کون کس کے خلاف بولا, کون کس کے حق میں بولا. اس میں کوئی ایسی قابل اعتراض مجھے تو بات نظر نہیں آئی. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہم سے گفتگو کی. یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو کووڈ-19 کی 5ویں ویو کے حوالے سے حکومت NCOC کے خدشات سامنے آئے ہیں اور جو نیا ویریئنٹ ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے حصے میں ہم ذکر کریں گے پاکستان میں کرونا کی جو 5ویں لہر ہے, جس کی پریڈکشن ہم کہہ سکتے ہیں کہ NCOC کی طرف سے آ گئی ہے, اور اس کے ساتھ ہی جو بڑھتے ہوئے اومیکرون کے کیسز ہیں. معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے میڈیا میں یہ تصدیق کی ہے کہ یہ جو نیا ویریئنٹ ہے اس کے کیسز اب سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں, اور صرف کراچی کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ جو وہاں پازیٹیوٹی ریٹ ہے, یعنی کہ کیسز کے مثبت ہونے کی شرح ہے, وہ 8.9% تک پہنچ چکی ہے, جو صرف 24 گھنٹے پہلے تک 6 سے 7% تھی. ڈاکٹر فیصل صاحب نے یہ بھی کہا کہ کرونا سے زیادہ تر ایسے لوگ شکار ہو رہے ہیں جو ان ویکسینیٹڈ ہیں, اور جو ویکسینیٹڈ لوگ جن کو کووڈ ہو رہا ہے وہ اب بھی بہت کم ہیں. دوسری طرف کراچی ہی کی بات کی جائے تو میڈیا اطلاعات کے مطابق جو محکمہ صحت سندھ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ملک بھر میں ویکسینیشن کی شرح کراچی میں سب سے کم ہے, جو اب بھی 40% سے اوپر نہیں ہے, اور شہر میں جو کیسز سامنے آ رہے ہیں ان میں سے 50% ایسے ہیں جو اومیکرون کیسز ہیں. امریکہ اور برطانیہ سمیت دنیا کے مختلف جو ممالک ہیں ان میں بھی نئے ویریئنٹ کے جو کیسز ہیں ان میں اضافہ ہونے کی اطلاعات جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبر آئی ہے کہ ایک نیا ویریئنٹ جو ہے اس کا بھی ذکر ہو رہا ہے. اس کو فلورونا کہا جا رہا ہے, کیونکہ وہ فلو اور کرونا کا ایک مجموعہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم تھوڑا سا ذکر ہیلتھ کارڈ کا بھی کریں گے جو پنجاب میں لانچ ہو چکا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی طرف سے. اور ان سارے معاملات پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب, وزیر اعظم کے خصوصی برائے صحت ہے. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب, 5ویں ویو کا ذکر NCOC کی طرف سے کچھ روز پہلے ہی ہو گیا, اور اس کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ جو پازیٹیوٹی ریٹ ہے وہ کافی تیزی سے اوپر جا رہا ہے, خاص طور پہ کراچی کے اندر. تو سر یہ بتائیے گا کہ ہاؤ کنسرنڈ آر یو, مطلب کہ کتنا آپ اس وقت فکر مند ہیں, کیونکہ آبویسلی ساتھ ساتھ یہ بھی بار بار اطلاعات آ رہی ہیں کہ اومیکرون کے جو سمٹمز ہیں وہ اتنے انٹینس نہیں ہیں, اور زیادہ تر جو لوگ ہیں ان کو ایک ہلکا سا بخار ہوتا ہے 1-2 دن, اور اس کے بعد لائف کنٹینیوز ٹو بی نارمل فار دیم. جی بہت شکریہ. کنسرن کا جواب تو یہ دوں گا کہ جب بھی کبھی ہمارے اعداد و شمار میں اضافہ ہونا شروع ہو تو قدرتی بات ہے کہ کچھ کنسرن ہوتی ہے, اور وہ کنسرن یہ ہوتی ہے کہ جب یہ اضافہ ہو رہا ہے تو یہ کہاں جا کے رکتا ہے, اور صرف ان نمبر سے یا پرسنٹ پازیٹیوٹی سے بڑھ کے جو ایک لحاظ سے سب سے اہم چیز ہے وہ یہ کہ خدا نخواستہ اس میں سیریسلی لوگ بیمار کتنا ہوتے ہیں, اور ان میں سے ہسپتال کتنے جا کے آکسیجن وغیرہ کی جن کو ضرورت پڑے, اور خدا نخواستہ ڈیتھس نہ ہو اس سے. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو کنسرن کرتی ہیں. ابھی جو موجودہ سچویشن ہے اس سے یہ تو واضح ہو رہا ہے کہ ایک اضافہ کیسز میں کلیئر کٹ نظر آ رہا ہے, کراچی میں بھی اور دیگر بڑے شہروں میں بھی اب آپ کو کیسز دکھ رہے ہیں. کلیئرلی جو پرسنٹیج پازیٹیوٹی کو اگر ایک معیار کے طور پہ دیکھا جائے تو ظاہر ہے کراچی کے نمبرز اس وقت زیادہ ہیں, لیکن
गुज़िश्ता वेव्स में भी आपने देखा होगा कि पिछली 4 वेव्स में कम से कम 2 ऐसी वेव्स थी, 3 ऐसी वेव्स थी जहां यानी शुरू जो है वो एक जगह से हुआ और फिर बाकी मुल्क में जो है फिर उसके जिसे कहते हैं नंबर्स बढ़ना शुरू हो जाते हैं। तो अगर कराची में बढ़ रहे हैं तो मेरा ख्याल ये है कि ये वाज़ेह है कि बाकी बड़े शहरों में भी कुछ ना कुछ इजाफा ज़रूर आएगा। क्या ये ट्रांसलेट डॉक्टर साहब फिर वही बात, माफ करिएगा आपकी बात यहाँ काट रही हूँ कि क्या आप सचमुच आपको ये भी इस दफ़े भी ये खदशा है कि नंबर्स इतने बढ़ेंगे कि अस्पतालों पे उसी तरह का प्रेशर पड़ेगा जैसे कि हमने पहली वेव में या डेल्टा वेव में देखा? 2 चीज़ें हैं जो हमें कुछ बेहतरी की तरफ रख सकती हैं। एक ये कि गुज़िश्ता 4 वेव्स की निस्बत इस वक्त बाहर कैफ वैक्सीनेशन पहले की निस्बत तो ज़्यादा है और कुछ शहरों में 40% के करीब 40s में है, इस्लामाबाद में इससे काफ़ी ज़्यादा है। तो एक तो ये है कि वैक्सीनेशन का अमल जो है वो थोड़ा ज़ोर पकड़ चुका है, तो एक तो वो बचाव का रास्ता है। दूसरा ये है कि क्या ये जो वेरिएंट है ये फैलता तो तेज़ है, क्या लोगों को बीमार भी उसी शरह से करेगा जैसे कि पहले होता रहा या नहीं? इसका जवाब किसी के पास वाज़ेह नहीं है। कुछ एदाद-ओ-शुमार जो बाहर के मुल्कों से आ रहे हैं, लगता है कि हो सकता है इसमें कुछ कमी हो, लेकिन उन्हीं ममालिक में फिर वैक्सीनेशन की शरह भी बहुत ज़्यादा थी। तो इसलिए बहुत ज़्यादा कंक्लूजन्स इसके मोहलिक होने के बारे में हम पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में इस वक्त नहीं ड्रॉ कर सकते, लेकिन हफ्ते 10 दिन की बात है, ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि जो बीमारी की शिद्दत है इसमें कितनी आती है। फैलाव तो डेफिनेटली होगा, वो नज़र भी आ रहा है, लेकिन फैलाव की निस्बत हम ज़्यादा जिस चीज़ से परेशान भी होते हैं, जिसके बारे में तैयारी भी ज़्यादा करनी होती है, वो हॉस्पिटल्स का फिल अप या हॉस्पिटल्स में एडमिशंस। तो डॉक्टर साहब इसी हवाले से, क्योंकि जैसे कि आपने कहा कि कितने सिम्टम्स होंगे, अस्पतालों को कितने लोगों को जाना पड़ेगा, मगर अमेरिका जैसे ममालिक से भी इस तरह की अब खबरें आ रही हैं कि अस्पतालों पे प्रेशर पड़ रहा है, वैक्सीनेशन भी वहाँ बहुत ज़्यादा है हमसे, और अगर सिम्टम्स जो हैं वो इतने इंटेंस नहीं हैं जैसे कि डेल्टा के या पहले थे, तो देन व्हाई दीज रिपोर्ट्स, क्यों वहाँ पे अस्पतालों पे प्रेशर आ रहा है? ये क्या आप सर एक्सप्लेन करेंगे? अच्छा, बड़ा सिंपल है। देखिए, अगर वो कहते हैं ना कि स्मॉल परसेंटेज ऑफ अ वेरी लार्ज नंबर इज स्टिल अ लार्ज नंबर। सो मिसाल के तौर पे अगर 1 लाख लोगों को इन्फेक्शन हो जाए, मैं ऐसे ही एक मफरूजा एक इमेजिनरी नंबर कह रहा हूँ कि 1 लाख लोगों को हो जाए, और उसमें से अगर आप कहें कि सिर्फ 1% बीमार हो रहे हैं या 0.5% बीमार हो रहे हैं, तो वो भी एक बड़ी तादाद होती है। तो जब ये कोई ऐसा वायरस हो या उसकी किस्म हो जो तेजी से फैलता हो और बैक वक्त बहुत सारे लोगों को इन्फेक्ट कर दे, तो चाहे एज अ परसेंटेज तो उसमें से शायद कम लोग बीमार हों, लेकिन वो बहुत सारों में से 1% जो है वो भी सैकड़ों और हजारों में बात चली जाती है। तो ये वजह है कि यूएस के कुछ एरियाज में इस पर प्रेशर आया सिस्टम पे। दूसरा, आपको मालूम है कि अमेरिका में वैक्सीनेशन ज़ाहिर है हमसे तो ज़्यादा हुई भी है, लेकिन उनके यहाँ भी बड़ी वेरिएशन है। कुछ जगहों में निस्बतन कम है, कुछ जगहों में वैक्सीनेशन का अपटेक और एक्सेप्टेंस ज़्यादा है। स्टेट बाय स्टेट बड़े डिफरेंसेस हैं। आपको पता है वहाँ ये वैक्सीनेशन और मास्क का इस्तेमाल एक बेवजह पॉलिटिकल आइटम भी बन गया था। तो ये भी उसकी वजूहात हो सकती हैं। अपने मुल्क के बारे में आपको बता सकता हूँ कि हमारी वैक्सीनेशन अच्छी है इस वक्त, लेकिन इतनी नहीं कि हम कहें कि ये कुली तौर पे सारे इस फैलाव को रोक देगी। इसलिए अभी भी मैं समझता हूँ कि जो थोड़ी ओरिजिनल एहतियात थी, बड़ी लो टेक्नोलॉजी वाली, ये मास्क वाली और थोड़ा सा फासला रखने वाली और खिड़कियों को थोड़ा खोल देने वाली, वो आज भी उतनी एप्लीकेबल है। आजकल जरा सर्दी है, खासतौर पर मुल्क के शिमाल में, तो खिड़कियां खोलनी इतनी आसान नहीं। तो ये बताइएगा कि माफ़ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, वैक्सीनेशन के हवाले से हम बारहा हुकूमत से सुनते रहे कि वो इट कुड बी फास्टर, साथ में ये भी बात आ रही थी कि पहली डोज लोग लगवा रहे हैं, दूसरी नहीं लगवा रहे। उसको एड्रेस करने के लिए सर लगा नहीं कि हुकूमत ने कुछ किया है? नहीं, ऐसे तो नहीं है। देखिए, ये जो 70, इधर से शुरू कर लेते हैं बात को। 70% जो फुली वैक्सीनेटेड का टारगेट था, इसका मतलब था कि दोनों डोजेस चाहिए थी, मासिवा कैंसाइनो के, जिसकी 1 डोज ही काफी थी। तो 1 सेकंड के लिए उन वैक्सीन का जिक्र कर लें जिनकी 2 डोजेस थी, तो वो 2 डोजेस लगी तो ये 70 मिलियन का टारगेट हुआ ना। सो इसलिए सेकंड डोज के ऊपर बहुत एक्स्ट्रा एफर्ट की गई, बहुत फॉलो अप किया गया। सेकंड डोज के लिए मुख्तलिफ प्रोविंसेस ने स्पेशल कैंपेन्स की। पंजाब के नंबर्स तो ज्यादा थे ही। मैं आपको बताऊं, बलोचिस्तान जिसके नंबर सबसे पीछे थे, वो दूसरी प्रोविंसेस को ओवरटेक कर गया इसी एफर्ट के बायस। और फिर जो सिंगल डोज वाली वैक्सीन है, उसका भी बहुत ढेर सारा इस्तेमाल किया गया ताकि फुली वैक्सीनेटेड की जो टारगेट है वो प्रॉपरली रीच हो जाए।
اس پہ بہت ایفرٹ بھی ہوئی, صرف ایفرٹ نہیں ہوئی, اس کے نتائج آپ کے سامنے. لیکن دیٹ ڈزنٹ مین کہ ابھی راستہ ختم ہے. آپ دیکھیے اس وقت جو اگر آپ ویکسینیشن کے نمبرز دیکھیں تو جو ہماری ابو 12 پاپولیشن ہے اس کی تقریباً 47% کے قریب جو ہے وہ لوگ ویکسینیٹڈ ہیں. اچھا وہ فلی ویکسینیٹڈ ہے, لیکن اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ 53% آدھے سے ذرا زیادہ لوگ ابھی باقی ہیں جنہوں نے ویکسینیٹ ہونا ہے. تو یہ ہاف فل اور ہاف ایمٹی والی بات ہے. ہم کافی گلاس کو ہاف فل کر چکے ہیں, لیکن باقی ہاف کو بھی فل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ساری پاپولیشن بچ سکے اور یہ چیز کوئی اس میں نہتا نہ رہ جائے, ان پروٹیکٹڈ نہ رہ جائے. اچھا سر, ویری کوئکلی بریک پہ جانا ہے. بوسٹر شاٹ کے حوالے سے میں بتا دیں بہت کنفیوژن ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں 2 لگوانی ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 1 ہی ہوگی, پھر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے 2 لگوا لیا ہے, کوئی کہتے ہیں کہ اگر ہم نے کینسائنو جیسی سنگل شاٹ لگوائی ہے تو کیا اب ہمیں 2 بوسٹر شاٹس لگوانی پڑیں گی. جسٹ کین یو کلیئر دا کنفیوژن اینڈ دا متھس اراؤنڈ دس ایشو. جی ویری کوئکلی. پہلی تو بات یہ ہے کہ بوسٹر کا ذکر کرتے ہی سب سے پہلے مجھے ان کا خیال آیا تھا جن کا ابھی ہم ذکر کر رہے تھے, جو بالکل ان ویکسینیٹڈ ہیں, تو پہلے تو ترجیح ان کی ہے. لیکن اگر آپ بوسٹر لگوا رہے ہیں تو ایک یہ ہے کہ 6 ماہ گزر چکے ہوں تاکہ آپ ایسی سچویشن میں ہو جائیں اس کا بہترین فائدہ اٹھایا جا سکتے. اگر آپ کو سنگل ڈوز والی ویکسین لگی ہے تو جو اضافی ڈوز ہے وہ 1 بھی کافی ہونی چاہیے. لیکن اس کے بارے میں یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو سائنس اور اعداد و شمار ہیں وہ ابھی ایوالونگ ہیں, کیونکہ ہمارے ہاں 6 مختلف قسم کی ویکسینز استعمال ہو رہی ہیں, اور کس کا کس کے ساتھ کیا مکس اینڈ میچ ہے اس کا ہارڈ ڈیٹا قدرے کم ہے دنیا میں. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ کی 1 ڈوز لگی تھی اور وہ 1 ڈوز والی ویکسین تھی یعنی کینسائنو, تو اس کے بعد اگر آپ بوسٹر لگوانا چاہتے ہیں تو 1 ڈوز اور ضرور لگوا لیجیے اگر آپ کی 30 سے عمر زیادہ ہے اور آپ کو 6 ماہ سے زیادہ ہو چکی. جی ناظرین, یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس ہم ڈاکٹر فیصل سلطان سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب سے. ڈاکٹر صاحب, بیفور موونگ آن ٹو دا ہیلتھ کارڈ, ویری کوئکلی بتائیے گا, وقت کم ہے, آر یو تھنکنگ آف اینی ریسٹرکشنز ایٹ دس پوائنٹ؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ پریزنٹ سینیریو میں آئی کین سے کہ نو میجر ریسٹرکشنز اور نو میجر چینجز. لیکن بہرحال آپ کو پتا ہے کہ ہمیشہ میں یہ بات کہتا ہوں وچ از کہ نیشنل ڈیسیجن میکنگ میں آل کارڈز آر آن دا ٹیبل. اگر خدا نہ خواستہ ایسی سچویشن ہوتی ہے تو ہر چیز کو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے, لیکن اس وقت مجھے کوئی میجر ریسٹرکشنز نہیں نظر آتی. ڈاکٹر صاحب, ہیلتھ کارڈ آپ لوگوں نے خیبر پختونخوا کے بعد پنجاب میں بھی لانچ کر دیا ہے. آبویسلی اس کے اوپر پولیٹیکل بحث تو الگ ہو رہی ہے, بٹ سر بہت سی یہ بھی تنقید ہو رہی ہے کہ آپ لوگ جو ایک آگے ہی اسٹیٹ کا سسٹم ہے جو اچھا نہیں ہے, اس کو اب آپ اور پبلک سیکٹر ہاسپٹلس کو کمزور کریں گے یہ سسٹم انٹروڈیوس کر کے. اور اسی حوالے سے وزیر اعظم صاحب کی بھی ایک تقریر کوٹ کی جا رہی ہے. ایک میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس سوال پوچھا, بیکاز اس سے زیادہ غلط امپریشن کوئی نہیں ہو سکتا. میں اس کو بالکل ڈیبنک کرتا ہوں ون بائی ون. پہلی تو بات یہ ہے کہ پہلا تو یہ بتا دوں کہ پنجاب کے علاوہ فیڈرل ٹیریٹریز, اسلام آباد, جی بی, اے جے کے, سب کے اندر یہ چیز کا انعقاد ہو رہا ہے. سو یہ جو ہیلتھ کارڈ ہے یہ ان تمام ٹیریٹریز میں موجود ہوگا, استعمال ہوگا, اور یہ جو فیسلٹی ہے یہ سب کے لیے ہوگی, تمام سٹیزنز کے لیے جو ان جگہوں میں رہیں. اچھا, اب آتے ہیں پبلک سیکٹر انفراسٹرکچر پہ. یہ بالکل بات غلط ہے, تھوڑی سی آؤٹ آف کانٹیکسٹ لی گئی ہے. کسی صورت بھی جو پبلک ہیلتھ انفراسٹرکچر ہے, پبلک ہیلتھ ڈیلیوری کا انفراسٹرکچر ہے, چاہے وہ بیسک ہیلتھ یونٹس ہیں, رورل ہیلتھ سینٹرز ہیں, ڈی ایچ کیوز ہیں, ٹی ایچ کیوز ہیں, میجر ٹیچنگ انسٹیٹیوشنز ہیں, ان کو کسی طرح بھی ڈسمینٹل, کم یا بند کرنا یا ڈائلیوٹ آؤٹ کرنے کا کوئی پلان نہیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ جو یہ صحت انشورنس پروگرام ہے یہ اس کو کمپلیمنٹ کرے گا, اس کو ایڈ کرے گا, بلکہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ نہ صرف کہ یہ ان کو کمپلیمنٹ کرے گا بلکہ آگمنٹ کرے گا. کیسے؟ اس میں اضافہ کرے گا, بہتری کرے گا. تمام پبلک سیکٹر ہاسپٹل. اچھا ڈاکٹر صاحب, اف آئی مے انٹرپٹ یو ہیئر سر, کیونکہ یہ بڑی ایک لمبی بحث ہے نا, آبویسلی آپ پوائنٹ دیں گے, بٹ سر یہ تو کچھ ایکسپرٹس بھی کہتے ہیں, کیونکہ انڈیا میں بھی اس طرح کا کارڈ انہوں نے کوئی انٹروڈیوس کروایا تھا, اس پہ بھی ریسرچ یہی تھی. تنقید تو سر یہ ہوتی ہے کہ دس از اے شارٹ کٹ فار اینی گورنمنٹ, کہ آپ جو پبلک سیکٹر سسٹم ہے اس کو بہتر کرنے کی بجائے بس لوگوں کو پیسے دے رہے ہیں کہ وہ علاج کروا لیں. یہ تنقید تو سر آپ مانیں گے نا کہ یہ ہوتی ہے.
तनकीद जरूर हो सकती है, जब भी नई चीज होती है तो लोग थोड़ा परेशान भी होते हैं, अनक्लियर भी होते हैं। और मैं आपको बहुत से मिसालें दे सकता हूं, अभी हम ऑफलाइन भी बात कर रहे थे जिसमें तनकीद थी, व्हेन पीपल रियली डिडंट अंडरस्टैंड द फुल स्कोप एंड नेचर ऑफ थिंग्स। अब मैं आपको बताता हूं, पहली तो एविडेंस ये है कि हम पब्लिक सेक्टर के हॉस्पिटल्स की फंक्शनिंग बेहतर करना चाहते हैं। केपी में, पंजाब में और फेडरल टेरिटरीज में हर जगह मिसाल के तौर पे मेजर हॉस्पिटल्स के लिए मेडिकल टीचिंग इंस्टीट्यूट्स एक्ट लाया गया, जिसमें बेहतर गवर्नेंस के लिए, बेहतर फाइनेंशियल ऑटोनॉमी के लिए और बेहतर क्वालिटी के लिए बोर्ड्स बनाए गए हैं जो की लीडरशिप को खुद चूज कर रहे हैं, बजाय इसके कि छोटी छोटी चीज के लिए मिनिस्ट्री के सेक्शन ऑफिसर्स और सेक्रेटरीज के पीछे भागें। सो ये पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स को और इदारों को बेहतर चलाने की अपनी जगह बिल्कुल कायम है। नॉट ओनली के कायम है बल्कि वो इससे भी गेन करेंगे। वो कैसे? देखिए, जो पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स हैं वो भी एम्पावर्ड हैं टू एनलिस्ट इन द सेहत इंश्योरेंस प्रोग्राम। मैं आपको मिसाल इस्लामाबाद में पिम्स की दे देता हूँ। अभी कुछ अरसा हुआ है वो एनरोल हुए हैं, सेहत प्रोग्राम है, ऑलरेडी वो मिलियंस में जा रही है उनकी जो रेवेन्यू टेक है फ्रॉम दैट। सो ना सिर्फ के प्राइवेट सेक्टर अच्छा सर, अगर माफ करिएगा क्योंकि वक्त कम है इसलिए मैं बार बार आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, बट सर यही जो रेवेन्यू इनटेक की बात है तो सर इस पे हेल्थ कार्ड का जो सिस्टम है इसके बार बार कहा जाता है कि जो मॉनिटरिंग इसके ऊपर आप करेंगे कि कहाँ खर्चा हो रहा है, किधर बहुत ज़्यादा एक्सेसिव यूज़ तो नहीं हो रहा, दैट्स इसेंशियल, और उस पर कितनी आप लोग चेक रख रहे हैं? बिकॉज अगेन खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से ये भी लोग बात करते हैं कि मॉनिटरिंग इतनी अच्छी नहीं है जितनी होनी चाहिए। देखिए, मॉनिटरिंग विल बी देयर, इज देयर, इट इज प्रीटी गुड, इट कैन ऑलवेज बी बेटर। हर ऐसी जो चीज है मॉनिटरिंग टाइप चीज, उसको हमेशा और बेहतर बनाया जा सकता है, लेकिन इसमें दो चीजें बहुत अहम है। एक, डेटा और इंफॉर्मेशन सिस्टम्स का इस्तेमाल, और वो हेवीली किया जा रहा है। आज बैठ के आप बता सकते हैं कि कहाँ किस चीज की यूटिलाइजेशन हो रही है, और जहां ओवर यूटिलाइजेशन हो रही होगी और हो रही है उसके ऊपर चेक्स एंड बैलेंसेस भी हैं। और दूसरी चीज चेक्स एंड बैलेंसेस की है कि जहां कहीं इंडिविजुअल या इदारा ओवर यूज या ओवर सब्सक्राइब कर रहा होगा उसके ऊपर पकड़ भी होगी। हेल्थ केयर कमीशन भी मौजूद हैं, पाकिस्तान मेडिकल कमीशन भी मौजूद है फॉर इंडिविजुअल्स। तो ये ऐसी मादर पिदर आजाद माहौल नहीं होगा, इसको प्रॉपरली रेगुलेट किया जाएगा। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि जब आप देखेंगे आज से 6 माह बाद, साल बाद, 2 साल बाद, तो आपको क्लियरली दिखेगा कि बोथ द पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर विल बी सर्विंग टुगेदर, और ये अवाम के लिए बेहतरी होगी। इसमें बहुत पब्लिक गुडविल शामिल है और पब्लिक इंप्रूवमेंट शामिल है उनकी हेल्थ। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।